बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे बच्चों, आज 8 अगस्त 2020 शनिचरवार है। ये मज़मून उर्दू है और आज का जो क्लास है वो है कल की तरह 9वीं और 10वीं जमात के लिए, क्योंकि मैंने कल ही शुरू किया है हरफ और इसकी एग्ज़ाम। ये 9th और 10th दोनों के लिए ज़रूरी है। प्यारे बच्चों, कल यानी 6 तारीख को मैंने हरफ आपको पढ़ाया। हरफ क्या है इसको मैंने आपको समझाया, और उसके बाद मैंने हरफ की किस्में यानी हरफ की कितने किस्में उसमें मैंने आपको बताया। हरफ की 17 किस्में हैं। कल मैंने आपको हरफ जार, हरफ इफ़हाम या इस्तिफ़हाम दोनों ये एक ही है, और नंबर 3 हरफ शर्त। जार भी मैंने आपको पढ़ाया और इफ़हाम भी पढ़ाया, यानी सवालिया अंदाज में जब सवाल होगा। शर्त हरूफ शर्त भी पढ़ाया। और आज हम आगे चलते हैं और नंबर 4 जो है वो है हरूफ जज़ा। पहले बच्चों, हरूफ जज़ा क्या है? हरूफ जज़ा वो हरूफ है जो हरूफ शर्त के जवाब में बोले जाए। कल मैंने आपको हरूफ शर्त पढ़ाया, और आज जब हम किसी को शर्त रखते हैं, अगर आप स्कूल आएंगे तो आप कामयाब हो जाएंगे, और इसी तरह से उसके जवाब में आप देखिए, यानी हरूफ शर्त के जवाब में वो हरूफ जो हरूफ शर्त के जवाब में बोले जाते हैं। जैसे अगर पढ़ोगे तो पास हो जाओगे, अगर पढ़ोगे तो पास हो जाओगे। इसमें अगर पढ़ोगे तो पास हो जाओगे, तो जो है इसमें ये हरफी जज़ा है। सबाहत तो इसमें हरफी जज़ा है। इसी तरह से जब बारिश पड़ेगी तब फसल बनेगा, इसमें जब बारिश पड़ेगी तब फसल बनेगा, इसमें जब जो है ये हरफी जज़ा। इस तरह से प्यारे बच्चों, तो जब वगैरह ये सब हरफी जज़ा है, यानी वो हरूफ जो हरूफ शर्त के जवाब में बोले जाए। और इसके बाद प्यारे बच्चों, नंबर 5 हरूफ अतफ एन तोइफे। क्या है हरूफ अतफ? ये वो हरूफ है जो दो कलमों को आपस में मिलाएं। वो हरूफ जो दो कलमों को आपस में मिलाएं, जैसे हमीद और असलम आए और सबक पढ़कर चले गए। सबाहत और शबनम यहाँ आए, सबक पढ़ा और चले गए। पहले बच्चों, यहाँ जो सबाहत और शबनम, हमीद और असलम को जिसने मिलाया है दोनों को, वह है और। हमीद और असलम आए और सबक पढ़कर चले गए। उन्होंने क्या किया? दोनों आए और चले गए। ये और जो इसमें है ये है हरूफ अतफ। इसी तरह से प्यारे बच्चों, जब हम इससे आगे जाएंगे तो आप देखिए, शब व रोज़, अमीर व गरीब। शब व रोज़, अमीर व गरीब। इसी तरह से हम बहुत से दिन व रात, ये जो इसमें वाव आता है ये हरूफ अतफ है। यानी हरूफ अतफ वो हरूफ जो दो कलमों को, जो दो इसमों को आपस में जोड़ें, आपस में मिलाएं। तो ये था प्यारे बच्चों आज जो हमने 2 पढ़े हैं। अब हम आगे पढ़ेंगे, वो है हरूफ जज़ा आपने पढ़ा, हरूफ अतफ आपने पढ़ा। प्यारे बच्चों, अब हरूफ की छठी किस्म क्या है? छठी किस्म हरूफ इजाफत। इजाफत का माने आपने सुनते ही आपको समझ हो गया, यानी इजाफा करना, बढ़ाना, जो दो इसमों के बाहमी ताल्लुक को जाहिर करें। हरूफ इजाफत वो हरफ जो दो इसमों के बाहमी ताल्लुक, यानी उनके दरमियान, जो इसमों के दरमियान क्या ताल्लुक है, उसको जाहिर करें। मसलन बाई का घर, बाई का घर, बहन की शादी, दादा के कपड़े, औरत की चादर। ये बाई का घर जो है का, इसमें ये हरूफ इजाफत है। इसी तरह बाई का घर, बहन की शादी, बहन शादी, जो की है इसमें ये हरूफ इजाफत है और इसका मानी निकलता है। यानी ताल्लुक कहता है, ताल्लुक क्या है? घर और बाई का जो ताल्लुक है
وہ حروف اضافت اس کو ظاہر کرتا ہے۔ بہن کی شادی یعنی بہن کو شادی ہے، یہ دادے کے کپڑے ہیں، اور عورت کی چادر یعنی چادر جو ہے کس کی؟ عورت کی ہے، اور عورت اور چادر کے درمیان یہ اضافہ کون کرتا ہے؟ یہ اضافہ کرتا ہے کی، یہ اس کو حروف اضافت کہتے ہیں۔ یعنی اس میں حروف اضافت کیا ہے؟ کا، کی، کے، کی وغیرہ وغیرہ۔ اس کے بعد نمبر 7 حروف استدراک۔ استدراک کیا ہے؟ حروف استدراک وہ حروف جو ایک چیز کو دوسری چیز سے جدا کریں۔ حروف استدراک وہ حروف جو ایک چیز کو دوسری چیز سے بالکل الگ کریں، جیسے وہ لائق تو ہے مگر محنتی نہیں، سباہت لائق ہے محنتی نہیں۔ اس میں جو حروف استدراک ہے وہ ہے مگر۔ مگر کرتا ہے اس کی خوبی بیان، وہ لائق ہے، اچھی ہے، لیکن محنت نہیں کرتی ہے۔ میں مصروف ہوں، البتہ بیٹا ضرور آئے گا، مجھے کسی نے دعوت کی، میں نے اس کو کہا میں مصروف ہوں، مجھے کام ہے، لیکن بیٹا آئے گا۔ اور اس میں البتہ جو ہے یہ اس میں حروف استدراک ہے۔ اسی طرح سے اور بھی بہت ہیں جو حروف کو ایک دوسرے سے جدا کریں، الگ کریں۔ تو پیارے بچوں، آج کا جو آخری یہ اس حروف کا قسم ہے وہ ہے حروف استثناء۔ استثناء کا کیا مطلب ہے؟ ہاں، وہ حروف جو ایک چیز کو دوسری چیز سے جدا کریں، وہ حروف جو ایک چیز کو دوسری چیز سے جدا کریں اس کو حروف استثناء کہتے ہیں۔ جیسے اس کے سوا ہمارا کون ہے، اس کے سوا ہمارا کون ہے، یعنی اس کے سوا، اس کو الگ کرتا ہے۔ کون نہیں، ہمارے پاس کوئی نہیں ہے، کوئی نہیں ہے، صرف وہ ہے۔ مجبوری ہے مگر جانا پڑے گا، اور مجبوری ہے جانا پڑے گا۔ پیارے بچوں، اس طرح سے آپ نے آج حروف جزا اور حروف عطف اور حروف استدراک اور حروف اضافت اور یہ 4 پڑھے، اور اس طرح سے آج ہم نے حروف کے جو قسم ہے 17 اس میں سے 8 مکمل کیے، اور مجھے امید ہے کہ آپ نے اس کو اچھی طرح سے سمجھا ہوگا۔ آپ خود بھی دیکھیے، کتاب ہے آپ کے پاس، اس سے بھی دیکھیے، اور مثالیں دیکھیے یہاں پیج نمبر 59 میں، اور انشاءاللہ کل بھی میں یہی ٹاپک جاری رکھوں گا، یعنی حروف کے قسمیں۔ کل ہم مزید پڑھیں گے اس کے اقسام، کون کون سے پڑھیں گے؟ کل ہم پڑھیں گے انشاءاللہ حروف تحسین، حروف تعصب، حروف انبساط، حروف تعجب، حروف ندا، حروف ایجاب، حروف علت، حروف تاکید اور حروف نفرین۔ میں نے آپ کو کل بھی کہا کہ انشاءاللہ کل ہم ضرور پڑھیں گے، لیکن آپ بھی کتاب کھولنا اور ان کو دیکھنا، اچھی طرح سے دیکھنا، تاکہ آپ کو سمجھنے میں آسانی ہوگی۔ باقی خدا حافظ، شکریہ۔